अस्सलाम वालेकुम। मेरी इकलौती बेटी जो है वो एफएससी मेडिकल कर रही है। अभी मैं उसके कमरे में गया तो नज़र ग्रांट्स एटलस पे पड़ी, जो हमें किसी ने ग्रांट नहीं किया था, जो मैंने ख़ुद ख़रीदा था। याद आया कि मैं भी डॉक्टर हूँ। डॉक्टर होना याद आया तो बहुत सारी चीज़ें याद आती चली गई। अल्हम्दुलिल्लाह मैं निश्तर मेडिकल कॉलेज से मुझे ग्रेजुएशन करने का इजाज़ हासिल है। मेरा बैच N44 है। जिस ज़माने में मैंने एमबीबीएस किया, मुझे नहीं याद पड़ता कि मुझे कोई बहुत ज़्यादा उलझन होती हो, मैंने बहुत ज़्यादा टेंशन ली हो। और मेरा ही नहीं, मेरे कई दोस्त जो अब बड़े कामयाब डॉक्टर हैं, उन सारों का यही हाल था। अभी तो मैंने देखा है, पिछले दिनों इम्तिहानात थे तो अगर 8:30 बजे पेपर था तो बच्चे बेचारे 8 बजे तक किताब से नज़र नहीं हटा रहे थे। ये अच्छी बात भी है, लेकिन न जाने क्यों मुझे ये कोई बहुत अच्छी बात नहीं लगी। ज़िंदगी बड़े सुकून से गुजारनी चाहिए, और अगर आप डॉक्टर बनना चाहते हैं तो ये बहुत अच्छी ख्वाहिश है। ख़ुद पर एतमाद रखिए। दूसरों का इलाज करना बड़े ही एतमाद का मुतकाज़ी होता है। डॉक्टर की कॉमन सेंस बहुत अच्छी होनी चाहिए। डॉक्टर का याददाश्त का अच्छा होना भी बहुत ज़रूरी है। एक दो चीज़ें जो मुझे लगा कि मुझे अपने बच्चों को बतानी चाहिए। बिल्कुल ठीक बात है, रट्टा नहीं लगाना चाहिए। रट्टे रगाए रटाई वाले निज़ाम को भी इतना अच्छा नहीं समझना चाहिए, लेकिन याददाश्त और रट्टे में फ़र्क करना चाहिए। अच्छी याददाश्त अल्लाह ताला का इनाम है। लोग अच्छी याददाश्त की दुआ करते रहें। अपनी याददाश्त अच्छी कीजिए, ये इम्तिहान में कामयाबी की कुंजी है। अब याददाश्त दो तरह की होती है, शॉर्ट टर्म मेमोरी और लॉन्ग टर्म मेमोरी। एक पढ़े लिखे इंसान की दोनों याददाश्त अच्छी होनी चाहिए, लेकिन इम्तिहान में जो सबसे ज़्यादा चीज़ आपकी मदद करती है वो आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी है। लॉन्ग टर्म मेमोरी बनाने के कई तरीके हैं। आप तमाम बच्चे जो इम्तिहान दे रहे हैं, मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो ज़रूर ये चेक करें कि अपनी याददाश्त की ट्रेनिंग कैसे की जा सकती है, अपनी जो याददाश्त है वो कैसे बेहतर बनाई जा सकती है। हमारे असातिज़ा जो हमें याददाश्त बेहतर बनाने का एक गुर बताते थे, और मैं समझता हूँ कि अगर मैं फ़र्स्ट अटैम्प्ट में मेडिकल कॉलेज में दाखिला लेने में कामयाब हुआ तो मैं समझता हूँ कि मेरी कामयाबी का बुनियादी राज अल्लाह ताला का करम, वालिदैन की दुआओं के अलावा वो गुर था। याददाश्त अच्छी बनाने का गुर जो हमारे ज़माने में बड़ा इन था वो है लिख के याद करना। हम बार बार लिखते थे, हमें जो चैप्टर पढ़ाया जाता था हम लोग बहुत ज़्यादा दफ़ा वो लिखते थे। सारी प्रैक्टिस हम लिख कर करते थे। मैं आजकल के बच्चों से गुजारिश करूँगा कि जो क्लास में आपके चैप्टर पढ़ाया जाना है, पहले उसको घर में ख़ुद तैयार करें, पढ़ के जाएं, ताकि आप स्कूल में जा रहे हैं, कॉलेज में जा रहे हैं, ट्यूशन पर जा रहे हैं, किसी एकेडमी पर जा रहे हैं, तो वहाँ जो कुछ पढ़ाया जाए आपके जहन में उसका बुनियादी कंसेप्ट हो। फिर जब आप वो पढ़ कर आएँ तो आते ही जो कुछ पढ़ाया जाए उसे याद करके लिखें, फिर एक दफ़ा दोबारा लिखें, फिर सो जाएं, अगले दिन सुबह उठें तो एक दफ़ा फिर बग़ैर दोहराए वो लिखने की कोशिश करें। इम्तिहान के करीब छुट्टियां थोड़ी होती हैं, एक पेपर से दूसरे पेपर के दरमियान ज़्यादा वक्त नहीं मिलता, तो बाज़ औक़ात बच्चे घबरा जाते हैं। घबराहट से निजात का बेहतरीन तरीका ये है कि आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी बहुत ही अच्छी हो। मुझे अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक वो डेफिनेशंस याद हैं जो मैंने एफएससी के दौरान याद की थी, और मैंने एफएससी मिड 90s में की थी। तो ये मैं नहीं समझता कि मेरा रट्टा है, ये मेरी मेमोरी और कंसेप्ट है। मेरे दौर के हर ग्रेजुएट का यही हाल होगा, हर ग्रेजुएट का यही हाल होगा। लोग सिर्फ रट्टा नहीं लगाते थे, अपने कंसेप्ट भी क्लियर करते थे और अपनी याददाश्त को भी बेहतर करते थे। कुरान शरीफ में भी कहा गया है कि अल्लाह ताला ने इंसान को कलम के ज़रिए इल्म सिखाया। एक साइंटिस्ट जो पहले ईसाई थे, फिर कुरान शरीफ का मुताला करने के बाद मुसलमान हुए, वो कहते हैं कि कलम की अहमियत इसलिए
بتائی گئی ہے کہ علم محفوظ رکھنے کا ذریعہ قلم ہے. تو اگر آپ اپنی جو کچھ آپ نے پڑھا ہے وہ اپنی یادداشت میں محفوظ رکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ کو قلم سے مدد لینا پڑے گی. جو کچھ پڑھیں وہ لکھیں، بار بار لکھیں، اپنی غلطیاں خود چیک کریں، پر اعتماد رہیں، اور صرف یہ مت سمجھیں کہ سائنسز ہی سمجھ کے پڑھنے والی چیز ہیں. انگریزی، اردو، اسلامیات، مطالعہ، پاکستان اسٹڈیز، آپ کا ہر مضمون جو ہے اس کو سمجھا جا سکتا ہے. ہر چیز کے پیچھے کوئی نہ کوئی کنسیپٹ ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی حکمت ہوتی ہے. پڑھیں، دل لگا کر پڑھیں، لکھیں، بار بار لکھیں، ٹیسٹ دیں، اپنا ٹیسٹ خود بھی لیں. اور آپ کا سب سے بڑا ٹیسٹ یہ ہے کہ آپ پر اعتماد کتنے ہیں. آج کل کے بچے انہوں نے رزلٹ کو سر پہ سوار کیا ہوا ہے. رزلٹ کو کبھی بھی سر پر سوار مت کریں، اپنے آپ پر بھروسہ کریں، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کریں، اپنی یادداشت پر بھروسہ کریں. میں نے جب بچوں کو اس دفعہ امتحان دیتے ہوئے دیکھا تو مجھے زیادہ بچے رزلٹ کے پریشر کے بوجھ تلے دبے نظر آئے. ہمارے زمانے میں ایسا نہیں تھا. تب شاید ہمارے پاس انجوائمنٹ کے کافی سارے مواقع تھے. ہم چھٹیاں رشتہ داروں کے ہاں گزارتے تھے. امن و امان کے حالات بہت اچھے تھے. بچے باہر کھیلنے بھی جاتے تھے، لڑکیاں بھی کھیلتی تھیں، لڑکے بھی کھیلتے تھے. معاشرے میں باہمی اعتماد کی فضا قائم تھی. لوگ ایک دوسرے کے گھروں میں جاتے تھے، ہر کوئی دوسرے کے بچوں سے بھی محبت کرتا تھا، بچے دعائیں بھی لیتے تھے. آج کل تھوڑا سا ہمارے ہاں جو بچہ تھوڑا سا قابل ہوتا ہے وہ ایک کمرہ پکڑ لیتا ہے، اس کے ہاتھ میں ایک موبائل ہوتا ہے، وہ سوشلی لوگوں سے اتنا انٹریکٹ نہیں کرتا. پڑھائی کا دباؤ اس کی ہر حرکت سے نظر آتا ہے. تو میرا آپ کو یہ مشورہ ہے کہ الحمدللہ میں نے اس ملک کا ہر اچھا امتحان پاس کیا ہے. اور میں کہتا ہوں تو میری مراد میری نسل ہے، میرے دور کے لوگ ہیں. بہت سارے لوگ بہت قابل ہیں، انہوں نے زندگی کو بڑا انجوائے بھی کیا ہے. وہ ڈاکٹر بنے ہیں، پھر انہوں نے میڈیکل کے علاوہ زندگی کے کئی شعبوں میں اپنا نام کمایا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کو عقل کی بہترین فیکلٹیز سے نوازا ہوتا ہے. اپنے آپ پر اعتماد کریں، زندگی کو انجوائے کریں، پڑھائی کو اپنے لیے بوجھ یا مسئلہ نہ بنائیں. اب کی یادداشت کو روزمرہ کے معاملات کے ساتھ کوآرڈینیٹ کریں، اٹیچ کریں. ایسوسیشن کے تھرو چیزیں بڑی یاد رہتی ہیں. جو آپ سائنسی فینومینن پڑھیں انہیں اپنی عام زندگی پر منطبق کرنے کی کوشش کریں. اور ہر طالب علم جو ایف ایس سی کر رہا ہے اسے پتہ ہونا چاہیے کہ شارٹ ٹرم میموری کیا ہوتی ہے، لانگ ٹرم میموری کیا ہوتی ہے. اپنی میموری کی ڈیولپمنٹ پہ بھرپور توجہ دیں، اور آپ کا اعتماد آپ کی میموری کو انہینس کرتا ہے. آپ کی یادداشت آپ کے اعتماد کے ڈائریکٹلی پروپورشنل ہوتی ہے. جتنا آپ کو خود پر اعتماد ہوتا ہے آپ کی یادداشت اتنی ہی اچھی ہوتی ہے، آپ چیزیں اتنی ہی ریپروڈیوس کر سکتے ہیں. چیزیں پڑھیں اور وہ بار بار لکھیں. جتنا بھی پڑھیں اس کو ضرور لکھیں، کئی بار لکھیں. میں بار بار یہ بات دہرا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ پر اعتماد رکھیں. اللہ تعالیٰ انسان سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے. ہماری دعائیں ہیں کہ جو بچے ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے، جو بچے انجینئر بننا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے، جو بچے کسی اور فیکلٹی میں جانا چاہتے ہیں، آئی ٹی میں جانا چاہتے ہیں، ڈاکٹر انجینئر بننے کے علاوہ اردو ادب میں نام پیدا کرنا چاہتے ہیں، انگریزی میں نام پیدا کرنا چاہتے ہیں، اچھا استاد بننا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی برکت ہمیشہ آپ کے سر پر سایہ فگن رہے. خود پر اعتماد رکھیں، اللہ تعالیٰ پر اعتماد رکھیں، زندگی کو انجوائے کریں. آپ زندگی کو انجوائے کریں گے تو آپ کے لیے پڑھنا لکھنا آسان ہو جائے گا. یہ چند باتیں تھیں جو مجھے مناسب لگا کہ میں اپنے بچوں تک پہنچاؤں. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوں گی. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.